अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद आप सब बखैर होंगे। बड़ी तकलीफ़ होती है, बड़ा दुख होता है जब आपस में हम लड़ते हैं। एक ही कलमा पढ़ने वाले, एक ही अल्लाह को मानने वाले, एक ही मुल्क में रहने वाले, एक ही सोच व फ़िक्र रख के एक ही काम करने वाले लोग आपस में लड़ते हैं, झगड़ते हैं, एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाज़ी करते हैं। बड़ी खुशी हो रही थी जब मैं अभी घर गया था कि तबलीगी जमात का इज्तिमा हो रहा है सुनसरी में, शुरा वाले कर रहे हैं। फिर बाद में मालूम चला कि इमारत वाले जो मौलाना साहब साहब वाले जो ग्रुप है वो लोग भी इज्तिमा करने वाले हैं। तो थोड़ा सा एक दिल में एक खदशा पैदा हुआ कि ये ज़रूरत नहीं थी। जब एक इज्तिमा हो रहा था तो इस इज्तिमा को 2-4 महीने के लिए कर देते, बाद में कर लेते इज्तिमा को। एक ही जगह में, एक ही ज़िले में 2 इज्तिमा का होना 10-15 रोज़ के आगे पीछे से, तो इससे एक उम्मत का भी नुकसान था और फिर दूसरा ये है कि एनर्जी का भी नुकसान था, हमारी जान का भी नुकसान था, माल का भी नुकसान था। कि हम जो इज्तिमा जो करते हैं, इज्तिमा का जो मेन पर्पज़ है, मेन जो मकसद है, जो मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह ने जो एक सदा लगाया था कि अल्लाह के दीन को लोगों तक पहुँचाना, अल्लाह के कलमा को लोगों तक पहुँचाना। जब इस इज्तिमा से वो मकसद हासिल हो रहा था तो दूसरा इज्तिमा करने की ज़रूरत नहीं थी। चलिए खुशी हुई, चलो दोनों कर लें, ये भी कर लें, ये भी कर लें। लेकिन एक दिल में खदशा हो रहा था, हो सकता है कि क्लैश हो जाए, हो सकता है कि आपस में कुछ मुठभेड़ हो जाए, तसादुम हो जाए। सारी चीज़ें आसानी से चल रही थी। तो फिर कुछ डेट में आगे पीछे हुई तो फाइनली जाकर के 21, 22, 23 को इमारत वालों का इज्तिमा होना तय था और 23, 24, 25 को शुरा वालों का होना था। इवन वो भी चलो ठीक है, दोनों लोग मेहनत कर रहे हैं, दोनों आपस में मेहनत कर रहे हैं अपने अपने इज्तिमा गाह में। लेकिन फाइनली फिर क्या हुआ कि हुकूमत की तरफ से कुछ सिक्योरिटी खदशात की बुनियाद पर या फिर और मैंने कल के वीडियो में मैंने बताया था कि अभी जो दुर्गा परसाई वाला जो एक जनशक्ति वो पेश करने वाले हैं, उनकी जो रैली निकलने वाली है, इस ताल्लुक से भी खदशा जाहिर किया कि वो हो सकता है उससे एक मुल्क में एक अनार्की का माहौल पैदा हो, एक बेचैनी का माहौल पैदा हो। तो उससे लेकर के ये एक रीज़न बता रहे थे एक। तो फाइनली क्या हुआ कि अभी कल से इज्तिमा होना था 21, 22, 23 को, तो इज्तिमा मेरे ख्याल से नहीं हुआ और इज्तिमा नहीं होने जा रहा है जो इमारत वालों का जो साहब से ताल्लुक़ रखते हैं। शुरा का अभी वक्त तो बाकी है, 23, 24, 25 को है, तो मुमकिन है कि शुरा वालों का इज्तिमा हो जाए। लेकिन यहाँ पे ये बात सामने आ रही है और मैंने कल जो वीडियो बनाया था उसमें बहुत सारे मैसेजेस पढ़े थे, बहुत सारे कमेंट पढ़े थे। तो इससे हमें जो बहुत सारे कमेंट पढ़े उससे एक नतीजा मैंने ये निकाला कि जो रुकावट पैदा की जा रही है, हुकूमत का इसमें हाथ तो है लेकिन थोड़ा हाथ है। 99% हमारी ना इत्तेफाकी का, हमारे मतलब हमारे दरमियान जो तसादुम है, जो क्लेश है, हम एक दूसरे को नहीं मानते हैं, एक दूसरे को मान के नहीं चल रहे हैं, तो उसी का एक झगड़ा है, आपस की मुनाफकत कह लीजिए, जो भी कह लीजिए। हमारे अंदर इत्तेफाक नहीं, इत्तेहाद नहीं है। तो इस लेकर के भी ये इज्तिमा मुलतवी हुआ, ये इज्तिमा करने नहीं दिया गया। तो यहाँ एक चीज़ बात ये आती है कि जब पहला इज्तिमा हो रहा था दूसरे वालों को करना ही नहीं चाहिए था। और बहुत सारे लोग ये अभी बात कर रहे थे कि मतलब शुरा वाले डोमिनेटेड हो रहे हैं। मेरे भाई, डोमिनेटेड कोई नहीं हो रहा है। याद रखिएगा, एक चीज़ अपने दिमाग में रखिएगा, हिंदुस्तान में 2 जमीयत है, 2 दारुल 2 है, 2 मज़ाहिरुल उलूम है, हर गांव में 2-4 मस्जिदें हैं, 2-4 तंजीमें हैं। मतलब हर 2 घर में एक तंजीमें मिल जाएगी, हर आपको 2 किलोमीटर में मस्जिदें मिल जाएगी। अब यहाँ पे ये बातें चल रही है कि शुरा इमारत वाले जब वो तकसीम हो गया, जब 2 हिस्सों में इनका बंटवारा हो गया तो दोनों काम आगे बढ़ेगा। अब ये नहीं कि शुरा वाले ख़त्म हो जाएंगे। शुरा वाले का निज़ाम बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। एक तरह से वो दादा तबलीग का एक न्यू वर्जन है, एक अपडेट वर्जन है, एक न्यू वर्जन है, जिसमें एक क्रीम तबका है, उलमा का तबका है। तो तेज़ी से वो तरक्की, वो जो ग्रुप है तेज़ी से तरक्की कर रहा है। मेरा कहना यहाँ पे क्या है कि दोनों आपस में काम कीजिए, इधर शुरा वाले भी काम करें, इमारत वाले भी काम करें, कोई मसला नहीं है। जिस तरह से एक गाँव में, एक महल्ले में, एक ज़िले में 2 मदरसे काम कर रहे हैं, 2 मसाजिद काम कर रहे हैं, 2 तंजीमें काम कर रही थी, इसी तरह से दारुल तबलीग के जो धड़े हैं दोनों काम करेंगे। लेकिन यह है कि हम एक दूसरे का भी एहतराम करना है, एक दूसरे की इज्जत करनी है। इमारती जो ग्रुप है, जो मौलाना साहब के मुताल्लिकीन है, उनका इज्तिमा अगर हुकूमत ने कैंसिल कर दिया किसी भी रीज़न से, तो यहाँ पे ये बातें सामने आ रही है। लोग बता रहे हैं कि जो इमारत वाले हैं वो ये चाह रहे हैं कि जो शुरा वालों का इज्तिमा ना हो, मुलतवी हो जाए। उसके लिए वो लोग सीढ़ियों में दबाव डाल रहे हैं कि इज्तिमा नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल गलत है, ये इंतहाई जहलत की बात है। ये एक तरह से मतलब एक दिन की मुखालिफत कर रहे हैं आप। ठीक है, ये भी दिन का काम था, वो भी दिन का काम था। एक जलसा नहीं हुआ तो दूसरा जलसा का आप रोक रहे हैं, तो एक तरह से आप दिन की मुखालिफत कर रहे हैं, मुल्क में एक अनार्की पैदा कर रहे हैं। मुसलमानों के फ्यूचर के ताल्लुक से आप एक ऐसा माहौल तैयार कर रहे हैं कि फ्यूचर में मुसलमानों के लिए बड़ा मसला पैदा हो सकता है। तो बड़ा मेहरबानी, एक जलसा नहीं हो पाया तो शुरा को होने दीजिए,
اب یہ دل میں یاد آپ یہ بھی بیٹھا لیجیے، بالکل شورا کو آپ دبا نہیں سکتے ہیں، یہ ابھرے گا، یہ شورا کا نظام اب چلے گا۔ یہ اب اس کو چاہیں گے کہ شورا ختم ہو جائے، مولانا سعد صاحب ہی پوری تبلیغ کو لیڈ کر، ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ مولانا سعد صاحب جو ہے صرف ہندوستان ہی میں لیڈ کر رہے ہیں، باقی دنیا میں دیکھا جائے جو بڑے بڑے ممالک ہیں، جو دنیا کے جو جہاں پہ تبلیغ کا کام ہو رہا ہے، وہاں پہ شورا کا نظام ہے، اور شورا کا نظام ہی بہتر ہے، جس میں روشن مستقبل ہے۔ اور جو مولانا سعد صاحب جو اپنے حساب سے چلانا چاہ رہے ہیں، ایون میں کہہ رہا اگر شورا ہی کا نظام ہوتا تو مولانا سعد صاحب ہی اس کے امیر ہوتے، مولانا سعد صاحب ہی کی بات مانی جاتی، لیکن مولانا سعد صاحب نے وہ شورا کے نظام کو قبول نہیں کیا، تو شورا والے پھر جو باقی جو ممالک ہیں شورا والے ان کے ساتھ مل کر کے آگے بڑھ رہے ہیں، اور پھر علماء کا سارا طبقہ اس میں وہ تیزی سے وہ شورا والے آگے بڑھ رہے ہیں۔ تو کہنے کا یہ مطلب ہے، فائنلی میں یہ کہنا چاہتا ہوں، برائے مہربانی محبت سے کام لیجئے، یہ کوئی حسد سے بچیے، بغض سے بچیے۔ اگر میرا جلسہ نہیں ہوا، اگر میرے گھر میں کوئی حادثہ ہو گیا، تو ایسا نہیں کہ دوسرے کے گھر میں حادثہ ہو جائے، دوسرے کے گھر میں مطلب وہی پریشانی ہو۔ چلیے آپ تو اللہ کے لیے کر رہے ہیں، کوئی ایسا نہیں کہ آپ کی پراپرٹی چلی گئی، آپ اپنے لیے کر رہے ہیں، ایک جو کام کر رہے تھے اللہ کے لیے کر رہے تھے، اللہ کی رضا کے لیے کر رہے تھے۔ چلیے وہ کسی وجہ سے وہ کام نہیں ہو پایا، تو وہ کم سے کم ہو تو ہونے دیجیے، تاکہ ایک ہماری عزت بچی رہ جائے، جو کروڑوں کا جو خرچ ہوا ہے وہ اس کو وصول ہو جائے، لوگ اللہ کی بات سنیں گے، تو اس کو ہونے دیجیے۔ اگر جو لوگ سیٹیوں پہ دباؤ ڈالنا ہے عمارت والے، تو یہ بالکل غلط ہے، ایک جہالت کی بات ہے۔ یہ اس طرح کی حرکتیں نیپالی مسلمانوں کے مستقبل پر ایک کاری ضربہ ہے، ہمارا فیوچر اس سے تاریک ہوگا۔ تو بہرحال دور اندیشی سے کام لیجئے۔ اگر آپ ریئلی اللہ کے لیے کام کر رہے ہیں، صحیح طور پہ آپ اسلام کو پھیلانا چاہتے ہیں، تو یہ آپ اس کے کوئی ٹھیکیدار نہیں ہے کہ اس کو آپ ہی پھیلائیں گے، اسے کوئی بھی پھیلا سکتا ہے۔ ہم نیپال اور ہندوستانی مسلمان کیا سمجھتے ہیں کہ دین کے ٹھیکیدار ہم ہیں، جس طرح ہمارے بڑے بڑے مدرسے ہیں وہ دین کی ٹھیکیداری اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں کہ دین ہم سے زندہ ہوگا۔ ایسا کچھ نہیں ہے میرے بھائی، یہ سارے دیوبند ندوہ یہ تبلیغی کام بند بھی ہو جائے تو اللہ کے دین میں ذرا برابر فرق نہیں پڑنے والا ہے۔ آپ پڑھیے کتابوں کو، آپ دیکھیے، نکلیے گھروں سے، آپ جائیے یورپ کی طرف، ایک نوجوان زبردست، مطلب ایک دنیا میں اس کا ایک راز تھا، بالکل ایک اس کی آواز ایک ہر گھر تک پہنچتی تھی، اللہ نے اسے اسلام میں داخل کیا، اور سینکڑوں لوگوں پہ وہ کام کر رہے ہیں، اس کو اسلام میں داخل کر رہے ہیں۔ کس طرح سے تیزی سے اسلام پھیل رہا ہے، تو کوئی اس کا ٹھیکیدار نہیں ہے اسلام پھیلانے کا۔ جو جس نحج پہ کر رہا ہے اس کو کرنے دیجیے، آگے بڑھنے دیجیے برائے مہربانی۔ سب سے بڑی میں یہ کہتا ہوں، دونوں جماعتوں کو چاہیے کہ دونوں گروپوں کو چاہیے کہ وہ آپس میں اتحاد کریں، آپس میں مل بیٹھ کر کے جو شورائی نظام کو قائم کریں۔ اور شورائی کیونکہ آپ اس وقت دیکھیں ہر جگہ شورا کا نظام ہے، آپ مدرسے لے لیجیے، وہاں پہ شورا کا نظام ہوتا ہے، کیونکہ 8-10 لوگ بیٹھتے ہیں تو اس میں جو متفق پر بات ہوتی ہے اسی کو آگے بڑھایا جاتا ہے، کیونکہ آج اس فتنے کے دور میں، آج یہ قیامت قریب قربت کا دور ہے، ایسے دور میں مطلب بڑا مشکل ہوتا ہے کوئی ایک بندہ کسی بڑی مطلب ایک آرگنائزیشن کو، بڑی ایک تنظیم کو لیڈ کرے۔ بس یہ چھوٹا سا ایک اوپینین تھا میرا، آپ پتہ نہیں کون سہمت کرتے ہیں یا نہ کرتے ہیں، ایک چھوٹا سا میرا میسیج تھا آپ سب کے لیے۔ انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کے حال پر رحم فرمایا اور ہمیں اپنے مقصد میں کامیابی عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔